तू बेदाड़िया मुंह लेके कल हुजूर का सामना कर लेगा? कर लेगा? है इतनी हिम्मत तुझ में? और हजरत जी जिनके लिए आप नहीं ना रख रहे, वो कुरान ने अभी उनके लिए बता दिया, यौम यफिरुल मरउ मिन अखीही व उम्मिही व अबीही व साहिबतिही व बनीही। ओ भाई ये सिलसिले तो यहाँ ही टूट जाने हैं। वो जिनके लिए तुम नहीं ना रख ले, वो ये सिलसिले तो यहाँ ही टूट जाने हैं। मोहम्मद बख्श साहब ने क्या नहीं दिया, जांदी वारी क्या डराउना बनिया, डर दे हथ नहीं लाते हैं। मैं हजरात का नहीं कह सकता, आप मेरा फोन चेक कर सकते हैं। मैंने सियालकोट से यहाँ आते थे, मेरे हाल से पता नहीं कितने फोन सुने हैं, और मुझे जो सबसे ज़्यादा फ़ोन आते हैं और जो दिलों को बड़ा धचका लगता है, अगर किसी बीबी का खावंद फोतो हो जाए ना तो फ़ोन करती है, नहीं इद्दत फ़र्ज थे, इद्दत फ़र्ज थे नहीं, तो फिर रोना आता है, जा बंदे आए ऐसी बीबी ले जा, तेरे लिए 4 महीने अंदर बहन भी नहीं तैयार है। ये सिलसिला तो यहाँ टूट जाती वारी, क्या डराउना बने, डर दे हथ नहीं लाते, जब तू पाप कमाए किथे ने तेरे कर दे। इसलिए जरा जी चलो कवारों की तो बात बाद में करते हैं। अच्छा जिन्होंने हूँ विआह हो गया वो क्यों नहीं रखने दे तो उनकी ये इस वक्त का बहुत बड़ा जिहाद है। हाँ सौखा काम नहीं इसको रखना, लेकिन रखो फिर देखो मजा क्या आता है, फिर देखो मजा क्या आता है। मैं तो बच्चों को भाई आदत है जब कभी चाबलूसी करना ना, मैंने कभी की है, जो मेरे दिल में होता है मैं वो कह देता हूँ। देखो ना माशाल्लाह हम मिलाद शरीफ का माह गुज़ारा, उससे पाक का माह की तरफ रवाना, तो ये अपनी गलियां सजाए हमारे बच्चों तो मैं बच्चों को कहता लगा रही हो मदीने की उतार रही लगाओ, लेकिन मदीने वाली ना हो। और ये तो सुन्नत मुतवातर है ना। मैं रात को पढ़ रहा था और पढ़ के सिर्फ रोना ही आता है यार, वो कैसे बुजुर्ग थे। मैं पढ़ रहा था, कोई बुजुर्ग थे तो उनको दाएं पाँव पे ना तो हजरत ने वो जो है ना वो मोजा पहना हुआ था, तो तबीब देखने के लिए आया हजरत को, तो वो हजरत को कहता जनाब पैर दिखाओ, थोड़ा था ना दाएं पाँव पे। तो हजरत ने क्या किया, आपने पहले बायां मोजा उतारा। तो हकीम कहता है जनाब थोड़ा दाएं पाँव पे है तो आप बायां ना उतारें, आप दायां क्या गया आज हजरत उनका ही खाती हैं। फिर नहीं दाढ़ी किधर लिखी है जी, उस वक्त तो उस तरह ही नहीं होता था। तो जो अगर तलवार थी तो उस तरह नहीं था। ऐसा निसार साहब को अल्लाह अकल दे, नहीं उस वक्त तो उस तरह नहीं ना होता था, इसलिए दाढ़ियां रख। अल्लाह के बंदे खुदा तुझे अकल दे, वो अगर तलवार थी तो उस तरह नहीं था। अजीब बात है भाई, अजीब ही मंतक सुन ली मैंने तो भाई। नहीं हजरत सारा कुछ ही था, लेकिन क्या था, महबूब का डर नहीं था। इसलिए रखो इसको, इंशाअल्लाह कुछ भी नहीं होगा अल्लाह की रहमत। लेकिन अगर ना रखोगे हजरत फिर बड़ा कुछ हो जाएगा, फिर बड़ा कुछ हो जाएगा, फिर बड़ा कुछ हो जाएगा। वो आपका मुरीद था तो जो है ना वो उसका एक ही बेटा था, तो लिखा है वो बाहर खेल रहा था कहीं, हजरत शाह सुलेमान तूसी रहमतुल्लाह तआला अलैह। तो ये भी याद रखना, मुरीद होना भी कोई सौखा काम नहीं। आज तो हर बंदा कहता है डायरेक्ट जनाब पीर नहीं भर्ती कर लेंगे। नहीं भाई, मुरीद बनो, सौखा काम है। और कुर्बान जाऊं जब किताबें पढ़ते हैं तो हैरान होते हैं कि इन लोगों ने मुरीदी की है। वो बेटा बाहर खेलने गया तो लौटा नहीं वापस, तभी मसाजिद को स्पीकर तो लगे नहीं थे कि ऐलान होता। अभी टेलीफोन ईजाद नहीं हुआ था, पुलिस का निज़ाम इतना फ़ाल था नहीं। वो पहले उन्होंने खुद ही तलाश किया, जब नहीं ना मिला तो फिर दूसरा ऑप्शन था चलो चल के पीरा को दुआ करवाने। तो पहले हजरत वो लोग मुरीद थे, वो आए आकर शाह साहब की बारगाह में हजरत वो काका गया तो वो वापस नहीं आया। दुआ फरमाई, काका मिल नहीं रहा, शाह साहब नहीं बोले। वो थोड़ी देर बैठा रहा, जब शाह साहब नहीं बोले उसने 10 बोसी की, कदम बोसी की और चला गया। 18 साल गुजर गए, वो नहीं फिर बोला है। ज़ाहिर है हर साल वो दिन लौट के आता था जिस दिन बेटा खोया था। 18वां साल था और वही दिन था जिस दिन बेटा खोया था। और अल्लाह जल्ला शान हजरत किसी को औलाद का गम ना दिखाए,
اب بچہ انتقال کر جائے تو صبر آ جاتا ہے، لیکن ایسا معاملہ ہو تو پھر ساری زندگی زخم رستہ رہتا ہے حضرت۔ وہ گھر میں بیٹھے تھے، وَاعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ، یہ پہلی آزمائش ہے، بیویاں اور بچے حضرت، یہ جانچ ہے پہلے۔ وہ گھر میں بیٹھے تھے تو کوئی بات ہو گئی، بیوی پھٹ پڑی، وہ کہتی ہے مجھے نا شاہ صاحب کی باتیں سنایا کرو، میں اس دن مانوں گی جس دن میرا منڈا ڈھونڈ کے دیں گے۔ اب مرید تھا نا، یہاں چوٹ لگی، اس کو کہا اپنی زبان کو لگام دے، اس میں بھی کوئی حکمت ہے، جب وقت آئے گا تو شاہ صاحب یہ کرم بھی کر دیں گے۔ اب پیر بھی نگاہ والا تھا، دیکھ لیا جو مرید کی آزمائش کرنی ہے، مرید نے 100 میں سے 100 نمبر لیے ہیں، وہ بندہ بھیج کے نہ بلایا اس کو، بتایا اس کو کچھ بھی نہیں۔ اور یہ کتابوں میں لکھا ہے کہ حضرت شاہ سلیمان توسی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت میں ٹنڈ کروایا کرتے تھے۔ اس کے سامنے سر سے پگڑی اتار کے نا اس کو کہتے ہیں یار بال کافی بڑھ گئے ہیں تو تو میری ٹنڈ نہیں کر دیتا۔ اس کی تو عید ہو گئی، اپنے پیر کی ٹنڈ کرنی ہے، اس نے نام اس طرح تیز کیا اور بسم اللہ شریف پڑھ کے اس نے دائیں جانب سے جو ہے نا وہ ٹنڈ کرنی شروع کر دی۔ اب بیوی نے زخم پہلے چھیل دیا ہے، شاہ صاحب سامنے بیٹھے ہیں، اندر بیٹے کی جدائی کا ایک طوفان برپا ہے، لیکن کیا کیا، زبان کو دانتوں کے نیچے دے لیا، کیونکہ وہ مرید تھے لوگ، یہ کہیں کوئی ایسی بات نہ نکلے اور 18 سال کی محنت رائے گا جائے۔ لیکن طوفان تو طوفان ہے حضرت، راستہ بنا لیتا ہے۔ طوفان نے کیا کیا، آنسوں کی شکل اختیار کی اور آنکھوں کے راستے بہنا شروع کر دیا۔ اتنی دیر میں نا وہ شاہ صاحب کا سر کا دایاں حصہ مونڈ چکا تھا، اب بایاں شروع کرنا تھا، بس تھوڑا سا ہلا تو کیا ہوا، آنسوں کے قطرے شاہ صاحب کے سر کے اس حصے پر گرے جہاں سے بال اتر چکے تھے۔ نہ بھی گرتے ان کو پھر بھی پتا تھا اندر کیا چل رہا ہے، بہانے بنانا تھا نا۔ پیچھے دیکھا تو دیکھا مرید رو رہا ہے، اس کو پوچھتے ہیں اوے نائی بابے یار تو کیوں رون رہے ہیں؟ وہ غالب نے کہا تھا نا، یہ کہاں کی دوستی ہے کہ بنے ہیں دوست نہ سے، کوئی چارہ ساز ہوتا کوئی غم گسار ہوتا۔ آج 18 سال بعد پیر نے پوچھا تھا کیوں رو رہا ہے، پھر تو پھوٹ پھوٹ کے رویا نا حضرت جی، پھوٹ پھوٹ کے رویا۔ اور کیوں رو رہا ہے؟ عرض کی حضور آج سے 18 سال پہلے بیٹا کھویا تھا، درخواست دائر کی، آپ نے کلام نہیں فرمایا، میں بھی نہیں بولا۔ آج 18 سال ہو گئے بیٹے کو کھوئے ہوئے، آج گھر میں بیٹھا تھا اور بیوی نے تانا دیا ہے، کہتی میں شاہ صاحب کو تب مانوں گی جب میرے بیٹے کو ڈھونڈ کے دیں گے۔ اور حضرت یہ وہ کہہ رہی ہے، میں نہیں کہہ رہا کوئی بھی۔ مسکرا کر فرمانے لگے اس نے کون سا روز روز کہنا ہے، جا گھر بھاگ، تیرے جانے سے پہلے پہلے بیٹا آ چکا ہوگا۔ اب حضرت یہ کہہ رہے ہیں کہ میرا آدھا قدم بھی نہیں، حضرت کو لگا سکتا ہے دوڑ، بڑی دوڑ۔ چھت پہ بیویاں چڑھی ہیں، ایک 20 سال کا گبرو خون ٹھنڈے ہو گئے نا، بیٹے کو نہیں بتانا پڑا کہ یہ باپ ہے، باپ کو نہیں بتانا پڑا کہ یہ بیٹا ہے، خون نے کھینچا دونوں بغل۔ باپ بیٹے سے پوچھتا ہے پتر کس طرح گیا کس طرح آیا؟ وہ کہتا ہے باجی جانے کا تو پتہ نہیں، چھوٹا سا تھا، جب شعور بیدار ہوا تو کیا دیکھتا ہوں سکھوں کے گھر میں ختنے، انہوں نے کہا ہم نے تجھے اغوا کیا لیکن کیا تھا، جی میرا سکھ مالک کہیں جانے والا تھا، اس نے مجھے گھوڑا تیار کرنے کا حکم دیا، میں گھوڑا تیار کر کے اس کی لگام پکڑے کھڑا تھا، میرا منہ دروازے کی جانب تھا، بابا جی دروازے سے نہیں آئے، یا زمین سے نکلے یا آسمان سے گرے، مجھے نہیں پتا کوئی بھی، بھاگ آئے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے گھوڑے سمیت یہاں کھڑا کر کے خود غائب ہو گیا۔ اب مرید تھا نا، وہ کہتا ہے بیٹا اگر تجھے لے جاؤں اور بابا جانے پڑے تو کہتا ہے اتنے سونے ہیں وہ اگر لاکھوں میں کھڑا کر دیں گے پھر بھی پہچان لوں گا۔ اور دوسری نشانی یہ تھی بابا جی کی آدھی ٹنڈ تھی آدھے سر پہ بال تھے، چاہے تو اشاروں سے اللہ اشاروں سے اپنی کایا ہی پلٹتے دنیا کی، یہ شان ہے خدمتگاروں کی، سرکار کا علم کیا ہوگا۔ لیکن بات حضرت وہی ہے، ہم تو مائل بکرم